अस्सलामुअलैकुम साथियों, आप सभी को हमारे YouTube चैनल उर्दू ज़ुबान हमारी में खुश आमदीद। आज मैं आप लोगों के सामने कुछ अहम सवाल जवाब पेश कर रही हूँ जो TGT, PGT और BPSC से मुताल्लिक़ उर्दू मज़मून के इम्तहान से मुताल्लिक़ सवाल जवाब होंगे, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल उर्दू ज़ुबान हमारी को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमारा पहला सवाल है, उर्दू गज़ल का नक्श अव्वलीन किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए है हज़रत अमीर खुसरो को, ऑप्शन बी मसूद साद सुलेमान, ऑप्शन सी कबीरदास, ऑप्शन डी वली दखनी। इसका दुरुस्त जवाब जो है वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उर्दू गज़ल का नक्श अव्वलीन जिस शायर को कहा जाता है वो मसूद साद सुलेमान है। अगला सवाल, गदर के बाद इन्हितात से गुज़रने वाली सिन्फ थी? ऑप्शन ए मसनवी, ऑप्शन बी नज़्म मुअर्रा, ऑप्शन सी गज़ल, ऑप्शन ई डी मरसिया। इसका दुरुस्त जवाब जो है वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। गज़ल के बाद इन्हितात की कैफियत से जो सिन्फ गुज़री थी वो सिन्फ गज़ल थी। अगला सवाल, हिंदुस्तानी ज़बान का अव्वलीन अवामी शायर किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए है कुली कुतुब शाह, ऑप्शन बी वली दखनी, ऑप्शन ये भी बी लिखा हुआ है, हालांकि ये सी होना चाहिए, हज़रत अमीर खुसरो, ऑप्शन डी है नज़ीर अकबर आबादी। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी तीसरा ऑप्शन जो है ये हमारा दुरुस्त हो जाएगा। और हिंदुस्तानी ज़बान के जो अव्वलीन अवामी शायर कहे जाते हैं वो अमीर खुसरो हैं। अगला सवाल, मीर ने रेख्ता का मुस्लिमुस सबूत उस्ताद किसे कहा है? ऑप्शन ए है मिर्ज़ा मज़हर जाने जाना, ऑप्शन बी शाह हातिम, ऑप्शन सी मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा, ऑप्शन डी वली दखनी। इसका दुरुस्त जवाब जो है वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। मीर तकी मीर ने रेख्ता का मुस्लिमुस सबूत उस्ताद वली दखनी को कहा है। अगला सवाल, वली का दीवान किस साल दिल्ली आया? ऑप्शन ए 1707 ईस्वी, ऑप्शन बी 1711 ईस्वी, ऑप्शन सी 1718 ईस्वी, ऑप्शन डी 1731 ईस्वी। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। वली का दीवान 1718 में दिल्ली पहुंचा था और वली खुद दिल्ली 1700 ईस्वी में आए थे और इनका दीवान 1718 में आया था। अगला कुनूतियत कुनूतियत का इमाम किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए है मीर तकी मीर, ऑप्शन बी मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब, ऑप्शन सी शेख इब्राहिम ज़ौक़, ऑप्शन डी मोमिन खां मोमिन। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। कुनूतियत का इमाम मीर तकी मीर को कहा जाता है। अगला सवाल, उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर कौन है? ऑप्शन ए है वली दखनी, ऑप्शन बी सिराज औरंगाबादी, ऑप्शन सी कुली कुतुब शाह, ऑप्शन डी मिर्ज़ा मज़हर जाने जाना। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उर्दू के पहले साहिब दीवान शायर कुली कुतुब शाह हैं। अगला सवाल, मुतसव्विफ़ाना शायरी में किसे ऊंचा मकाम हासिल है? ऑप्शन ए मिर्ज़ा मज़हर जाने जाना, ऑप्शन बी आबरू, ऑप्शन सी मीर, ऑप्शन डी ख्वाजा मीर दर्द। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी मुतसव्विफ़ाना शायरी पूछ रहे हैं, यानी कि सूफियाना शायरी जो है, जो तसव्वुफ़ की शायरी है, इसमें सबसे ऊंचा मकाम जो है ये उर्दू के शायर ख्वाजा मीर दर्द को हासिल है। अगला सवाल, उर्दू कवायद की सबसे पहली तसनीफ़ का नाम क्या है? ऑप्शन ए है कवायदुल कवायद, ऑप्शन बी दरियाए लताफ़त, ऑप्शन सी आमदनामा, ऑप्शन डी बहरुल फसाहत। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उर्दू कवायद की सबसे पहली तसनीफ़ जो है ये दरियाए लताफ़त है, जो कि फ़ारसी में है, और ये तसनीफ़ जो है अगरचे उर्दू कवायद की है लेकिन फ़ारसी ज़बान में लिखी गई है, और ये तसनीफ़ इंशा अल्लाह खां इंशा की है। अगला सवाल, ख्वाजा मीर दर्द की सन पैदाइश क्या है? ऑप्शन ए है 1719 ईस्वी, ऑप्शन बी 1725 ईस्वी, ऑप्शन सी 1732 ईस्वी, ऑप्शन डी 1700
47 ईस्वी। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ख्वाजा मीरदर्द की सन पैदाइश 1719 ईस्वी है। अगला सवाल, आतिश किसके शागिर्द थे? ऑप्शन ए है ख्वाजा मीरदर्द, ऑप्शन बी मुसहफ़ी, ऑप्शन सी सिराज औरंगाबादी, ऑप्शन डी खान आरजू। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आतिश जो थे ये मुसहफ़ी के शागिर्द थे। अगला सवाल, नजमुद्दौला दबीरुल मुल्क निज़ाम जंग किस शायर का खिताब है? ऑप्शन ए है अल्लामा शिबली नुमानी, ऑप्शन बी बहादुर शाह ज़फ़र, ऑप्शन सी इब्राहिम ज़ौक़, ऑप्शन डी मिर्ज़ा गालिब। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नजमुद्दौला दबीरुल मुल्क और निज़ाम जंग का खिताब मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब को मिला था। अगला सवाल, मोमिन किसके हमअस्र शायर थे? ऑप्शन ए है मीर, ऑप्शन बी गालिब, ऑप्शन सी अल्लामा इकबाल, ऑप्शन डी जिगर मुरादाबादी। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। मोमिन खां मोमिन ये गालिब के हमअस्र शायर थे। अगला सवाल, शाद अजीम आबादी का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन ए सरदार अली, ऑप्शन बी नकी अहमद, ऑप्शन सी महमूदुल हसन, ऑप्शन डी सैयद अली मोहम्मद। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। शाद अजीम आबादी का पूरा नाम जो था ये सैयद अली मोहम्मद था। अगला सवाल, गज़ल का नशअतुस्सानिया का इमाम किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए जिगर मुरादाबादी, ऑप्शन बी मजरूह सुल्तानपुरी, ऑप्शन सी हसरत मोहानी, ऑप्शन डी फ़ानी बदायूनी। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। गज़ल के नशअतुस्सानिया का इमाम हसरत मोहानी को कहा जाता है। अगला सवाल, गुले नगमा किसका मजमूए कलाम है? ऑप्शन ए है यगाना चंगेज़ी, ऑप्शन बी फ़िराक गोरखपुरी, ऑप्शन सी मोइन हसन जज़वी, ऑप्शन डी मजरूह सुल्तानपुरी। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। गुले नगमा जो है ये फ़िराक गोरखपुरी का मजमूए कलाम है और इसी मजमूए कलाम पर फ़िराक गोरखपुरी को मुख्तलिफ़ इनामों इकराम से भी नवाजा गया और ज्ञानपीठ इनाम भी इनको इसी मजमूए कलाम पर हासिल हुआ था। अगला सवाल, तन्हाई किसकी नज़्म है? ऑप्शन ए है फैज़ अहमद फैज़, ऑप्शन बी फ़िराक गोरखपुरी, ऑप्शन सी जिगर मुरादाबादी, ऑप्शन डी नून मीम राशिद। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तन्हाई नज़्म जो है ये फैज़ अहमद फैज़ की नज़्म है। नज़्म कुछ यूँ शुरू होती है, फिर कोई आया दिले ज़ार नहीं, कोई नहीं राह रो होगा कहीं और चला जाएगा। अगला सवाल, रज़मिया मसनवी की मिसाल इनमें से कौन है? ऑप्शन ए सैफुल मुल्क व बदिउल जमाल, ऑप्शन बी अली नामा, ऑप्शन सी ख्वाब ख्याल, ऑप्शन डी बहरुल मोहब्बत। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। रज़मिया मसनवी की मिसाल जो है ये मसनवी अली नामा है जो कि नुसरती की मसनवी। रज़मिया मसनवी यानी कि जिसमें जंगो जदल का बयान होता है, जिन मसनवियात में उन्हें रज़मिया मसनवी कहते हैं। और इसके अलावा जो इश्किया मसनवी होती है उसे बज़मिया मसनवी कहते हैं, जिसमें इश्क व आशिकी की दास्तान बयान होती है। तो ये मसनवी अली नामा जो है ये रज़मिया मसनवी है और ये अली नामा नुसरती की मसनवी है। इसके अलावा जो सैफुल मुल्क और बदिउल जमाल है ये गवासी की मसनवी है। ख्वाब ख्याल ये मीर असर की मसनवी है और बहरुल मोहब्बत ये मुसहफ़ी की मसनवी है। अगला सवाल, मोमिन की मसनवी का नाम बताएं। ऑप्शन ए किस्सा बेनज़ीर, ऑप्शन बी ज़हर इश्क, ऑप्शन सी एजाज़ इश्क, ऑप्शन डी असरार इश्क। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। मोमिन की मसनवी का नाम असरार इश्क है। अगला सवाल, दुआइया किस सिन्फ का जुज़ है? ऑप्शन ए मरसिया, ऑप्शन बी कसीदा, ऑप्शन सी मसनवी, ऑप्शन डी गज़ल। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। दुआइया जो है ये सिन्फ कसीदा का जुज़ है। कसीदे के जो अज्ज़ाए तरकीबी हैं उनमें सबसे पहले है तशबीब, उसके बाद गुरेज़, फिर मदह, उसके बाद
दुआया होता है। अगला सवाल, तज़हीक रोज़गार किस नौइयत का कसीदा है? ऑप्शन ए मदहिया, ऑप्शन बी बहारिया, ऑप्शन सी हजविया, ऑप्शन डी रसाइया। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तज़हीक रोज़गार ये हजविया नौइयत का कसीदा है और ये कसीदा जो है ये मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा का कसीदा है, जिनको हजविया कसीदे में जिनका बहुत नाम है। और ये हजविया कसीदा जो तज़हीक रोज़गार है इसमें एक घोड़े की हजव बयान की गई है। अगला सवाल, मरसिया के अज्जाए तरकीबी सबसे पहले किसने मुतय्यन किया? ऑप्शन ए मीर ज़मीर, ऑप्शन बी मीर खलीक, ऑप्शन सी मीर अनीस, ऑप्शन डी मिर्ज़ा दबीर। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। मरसिया के अज्जाए तरकीबी मुतय्यन करने वाले शायर मीर ज़मीर हैं। अगला सवाल, अनीस पहले क्या तखल्लुस इस्तेमाल करते थे? ऑप्शन ए मानी, ऑप्शन बी बानी, ऑप्शन सी हज़ी, ऑप्शन डी इमामी। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अनीस जो है ये पहले हज़ी तखल्लुस करते थे और फिर बाद में इन्होंने अनीस तखल्लुस अख्तियार कर लिया था, हज़ी तखल्लुस तर्क कर दिया था। अनीस जो है ये 1802 में फैज़ाबाद में पैदा हुए थे और 1874 में लखनऊ में इनका इंतकाल हुआ था। अगला सवाल, अली नामा किस मसनवी के जवाब में लिखी गई? ऑप्शन ए हावरनामा, ऑप्शन बी शाहनामा, ऑप्शन सी फूलबंद, ऑप्शन डी साकीनामा। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। मसनवी अली नामा जो कि मुल्ला नुसरती की मसनवी है, ये मसनवी शाहनामा फिरदौसी के जवाब में लिखी गई थी। अगला सवाल, फ़िक्रे रफू थी चरख हुनरमंद के लिए, दिन चार टुकड़े हो गया पैवंद के लिए। किसके मरसिया का शेर है? ऑप्शन ए है अनीस, ऑप्शन बी दबीर, ऑप्शन सी ज़मीर, ऑप्शन डी खलीक। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ये शेर जो है ये मिर्ज़ा दबीर के मरसिया का शेर है। अगला सवाल, हाली से कब्ल नज़्म निगारी की इब्तिदा किसने की? ऑप्शन ए है वली, ऑप्शन बी नज़ीर, ऑप्शन सी मोहम्मद हुसैन आज़ाद, ऑप्शन डी अल्लामा शिबली नुमानी। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। मौलाना हाली से पहले कब्ल जो नज़्म निगारी की इब्तिदा हुई थी ये नज़ीर अकबर आबादी ने की थी और नज़ीर अकबर आबादी को इसीलिए उर्दू का पहला अवामी शायर कहा जाता है क्योंकि इन्होंने हिंदुस्तान की मुश्तरका तहज़ीब को अपनी शेर व शायरी का मौजू बनाया और इसके अलावा इन्होंने हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ त्योहारों, कल्चर और दीगर मेलों ठेलों हर तरह का ज़िक्र यानी हर रोज़मर्रा की चीज़ों को अपनी नज़्म का मौजू बनाया। अगला सवाल, इकबाल पर फस्तायत का इल्ज़ाम किसने लगाया था? ऑप्शन ए अब्दुल रहमान बिजनौरी, ऑप्शन बी नियाज़ फतेहपुरी, ऑप्शन सी अख्तर हुसैन रायपुरी, ऑप्शन डी फिराक गोरखपुरी। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी फिराक पर फस्तायत का इल्ज़ाम लगाने वाले अख्तर हुसैन रायपुरी थे। अगला सवाल, जलवे दरबारे दिल्ली किसकी नज़्म है? ऑप्शन ए जोश मली आबादी, ऑप्शन बी अकबर इलाहाबादी, ऑप्शन सी इकबाल, ऑप्शन डी हाली। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। जलवे दरबारे दिल्ली ये अकबर इलाहाबादी की नज़्म है। अगला सवाल, फैज़ ने इनकलाब के मतलब किसे कहा है? ऑप्शन ए जोश, ऑप्शन बी मोइन हसन जज़वी, ऑप्शन सी असरारुल हक मजाज, ऑप्शन डी अली सरदार जाफरी। इसका दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। फैज़ ने इनकलाब के मतलब ये असरारुल हक मजाज को कहा है। अगला सवाल, फसाने आज़ाद किस अखबार में किस्तवार छपा? ऑप्शन ए जामे जहानुमा, ऑप्शन बी तहज़ीबुल अखलाक, ऑप्शन सी उर्दू अखबार, ऑप्शन डी अवध अखबार।
اس کا درست جواب جو ہے یہ آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ فسانہ آزاد جو ہے یہ اودھ اخبار جو کہ لکھنؤ سے شائع ہوتا تھا، اس میں کشتواڑ چھپا تھا۔ فسانہ آزاد کے لکھنے والے رتن ناتھ سرشار تھے اور یہ پہلے کشتواڑ اودھ اخبار میں چھپا، پھر کتابی شکل میں بعد میں فسانہ آزاد کے نام سے شائع ہوا۔ اگلا سوال، متاع دین و دانش لٹ گئی اللہ والوں کی، یہ کس کافر ادا کا غمزہ خونریز ہے ساقی؟ اس شعر میں کون سی صنعت استعمال ہوئی ہے؟ آپشن اے لف و نشر، آپشن بی مرات النظیر، آپشن سی حسن تعلیل، آپشن ڈی تجاہل عرفانہ۔ اس کا درست جواب جو ہے یہ آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ اس شعر میں صنعت تجاہل عرفانہ کا استعمال ہوا ہے۔ اگلا سوال، ناول لفظ کا سب سے پہلے اردو میں استعمال کس نے کیا؟ آپشن اے ڈپٹی نذیر احمد، آپشن بی منشی پریم چند، آپشن سی مرزا محمد ہادی رسوا، آپشن ڈی شاد عظیم آبادی۔ اس کا درست جواب جو ہے یہ آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا، یعنی اس کا سب سے پہلے استعمال اردو میں شاد عظیم آبادی نے کیا تھا۔ اگلا سوال، آثار الصنادید کے مصنف کون ہیں؟ آپشن اے ہے محمد حسین آزاد، آپشن بی سر سید احمد خان، آپشن سی عبدالحلیم شرر، آپشن ڈی شبلی نعمانی۔ اس کا درست جواب جو ہے یعنی آثار الصنادید جو تصنیف ہے یہ سر سید احمد خان کی تصنیف ہے۔ درست جواب آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، اردو کا پہلا ڈرامہ کسے قرار دیا گیا ہے؟ آپشن اے رہس، آپشن بی علی بابا 40 چور، آپشن سی اندر سبھا، آپشن ڈی سلور کنگ۔ اس کا درست جواب جو ہے یہ آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ اردو کا پہلا ڈرامہ آغا حسن امانت لکھنوی کا ڈرامہ اندر سبھا کو قرار دیا گیا ہے، جو کہ پہلی مرتبہ 1852 میں تصنیف ہوا تھا اور 1854 میں یہ پہلی بار اسٹیج پر پیش کیا گیا تھا۔ اگلا سوال، سنگ و خشت کا مصنف کون ہے؟ آپشن اے ہے رشید احمد صدیقی، آپشن بی پطرس بخاری، آپشن سی شوکت تھانوی، آپشن ڈی کنہیا لال کپور۔ اس کا درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ سنگ و خشت کے مصنف جو ہے یہ کنہیا لال کپور ہے۔ یہ ان کا مضامین کا مجموعہ ہے سنگ و خشت کے نام سے، اور سنگ و خشت جو ہے یہ انہوں نے غالب کے شعر سے اخذ کیا ہے۔ غالب کی غزل کے مطلع کا شعر ہے، دل ہی تو ہے نہ سنگ و خشت، درد سے بھر نہ آئے کیوں، روئیں گے ہم ہزار بار کوئی ہمیں ستائے کیوں۔ اس شعر سے انہوں نے اخذ کیا ہے سنگ و خشت۔ اگلا سوال، نذیر احمد کی کہانی کچھ ان کی کچھ میری زبانی کے مصنف کون ہے؟ آپشن اے ہے خواجہ غلام السیدین، آپشن بی رشید احمد صدیقی، آپشن سی مولوی عبدالحق، آپشن ڈی مرزا فرت اللہ بیگ۔ اس کا درست جواب جو ہے یہ آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا، یعنی نذیر احمد کی کہانی کچھ ان کی کچھ میری زبانی، یہ اس کے مصنف مرزا فرت اللہ بیگ ہیں۔ مرزا فرت اللہ بیگ نے ڈپٹی نذیر احمد کا خاکہ لکھا ہے اس نام سے۔ اگلا سوال، شب خون رسالہ کہاں سے شائع ہوتا تھا؟ آپشن اے بمبئی، آپشن بی جے پور، آپشن سی دہلی، آپشن ڈی الہ آباد۔ اس کا درست جواب جو ہے یہ آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ رسالہ شب خون جو ہے یہ الہ آباد سے شائع ہوتا تھا اور اس کے ناشر یا مدیر جو تھے یہ شمس الرحمن فاروقی صاحب تھے۔ اگلا سوال، صحیفہ محبت کا ادب کی کس صنف سے تعلق ہے؟ آپشن اے ہے سوانحی ادب، آپشن بی افسانوی ادب، آپشن سی مکتوباتی ادب، آپشن ڈی صحافتی ادب۔ اس کا درست جواب جو ہے یہ آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ صحیفہ محبت کا ادب کی صنف یعنی مکتوباتی ادب سے تعلق ہے، یہ خطوط کا مجموعہ ہے صحیفہ محبت۔ اگلا سوال، نکات الشعر
نکات الشعراء کس کی تصنیف ہے؟ آپشن اے ہے لالا سری رام، آپشن بی قائم چاند پوری، آپشن سی پنڈت دتاتریہ کیفی، آپشن ڈی میر تقی میر۔ اس کا درست جواب جو ہے یہ آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ نکات الشعراء جو ہے یہ میر تقی میر کی تصنیف ہے۔ میر تقی میر کا لکھا ہوا تذکرہ ہے نکات الشعراء کے نام سے۔ اردو شعراء کا پہلا تذکرہ یہ مانا جاتا ہے جو کہ نکات الشعراء کے نام سے میر تقی میر نے لکھا، اور یہ تذکرہ جو ہے فارسی زبان میں لکھا گیا۔ اگلا سوال، شاہین کا استعارہ کس شاعر نے استعمال کیا ہے؟ آپشن اے ہے فیض احمد فیض، آپشن بی اقبال، آپشن سی جوش، آپشن ڈی مجاز۔ اس کا درست جواب جو ہے یہ آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ شاہین کا استعارہ علامہ اقبال نے استعمال کیا ہے۔ اگلا سوال، مسدس کے ایک بند میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ آپشن اے 5، آپشن بی 4، آپشن سی 6، آپشن ڈی 3۔ اس کا درست جواب جو ہے یہ آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ مسدس کے ایک بند میں 6 مصرے ہوتے ہیں، یعنی 6 مصروں پر مشتمل جو نظم ہوتی ہے وہ مسدس کہلاتی ہے، اور اردو کے جو بیشتر مراثی لکھے گئے ہیں وہ تمام مرثیے تقریباً مسدس کی حیات میں ہی لکھے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ مولانا حالی نے جو نظم مسدس کے نام سے لکھی، جو مسدس حالی کے نام سے بھی مشہور ہے اور مسدس مد جزر اسلام کے نام سے بھی جانی جاتی ہے، وہ بھی مسدس کی ہی حیات میں ہے۔ اگلا سوال، امتیاز علی خان عرشی کس حیثیت سے مشہور ہیں؟ آپشن اے ہے مکتوب نگار، آپشن بی محقق، آپشن سی صحافی، آپشن ڈی مزاح نگار۔ اس کا درست جواب جو ہے یہ آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ امتیاز علی خان عرشی جو ہے یہ محقق کی حیثیت سے مشہور ہیں۔ اگلا سوال، نیرنگ خیال کی اسلوبیاتی خصوصیت کیا ہے؟ آپشن اے محاکات، آپشن بی ایہامی تحریر، آپشن سی تمثیلی انشاء، آپشن ڈی خالص انشائیہ۔ اس کا درست جواب جو ہے یہ آپشن نمبر سی ہو جائے گا، یعنی نیرنگ خیال کی اسلوبیاتی خصوصیت جو ہے یہ تمثیلی انشاء یعنی تمثیلی کتاب ہے۔ نیرنگ خیال محمد حسین آزاد کی کتاب ہے۔ اگلا سوال، جوش کے رسالہ کا کیا نام تھا؟ آپشن اے انجم، آپشن بی مریخ، آپشن سی صبح نو، آپشن ڈی کلیم۔ اس کا درست جواب جو ہے یہ آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ جوش ملیح آبادی کے رسالہ کا نام کلیم تھا۔ اگلا سوال، منصور موہنا کے مصنف کون ہیں؟ آپشن اے عبدالحلیم شرر، آپشن بی رتن ناصر چار، آپشن سی ڈپٹی نذیر احمد، آپشن ڈی منشی سجاد حسین۔ اس کا درست جواب جو ہے یہ آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ منصور موہنا کے مصنف عبدالحلیم شرر ہیں۔ منصور موہنا بھی عبدالحلیم شرر کا تاریخی ناول ہے۔ اس کے علاوہ جو سب سے مشہور ان کا تاریخی ناول ہے وہ فردوس بری کے نام سے ہے۔ اگلا سوال، دستمبو کے مصنف کون ہے؟ آپشن اے سر سید احمد خان، آپشن بی علامہ شبلی نعمانی، آپشن سی مرزا اسد اللہ خان غالب، آپشن ڈی الطاف حسین حالی۔ اس کا درست جواب جو ہے یہ آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ دستمبو کے مصنف جو ہے یہ مرزا اسد اللہ خان غالب ہیں۔ اگلا سوال، میزان کس کے تنقیدی مضامین کا مجموعہ ہے؟ آپشن اے ہے ناصر کاظمی، آپشن بی نذیر الحسن، آپشن سی اختر شیرانی، آپشن ڈی فیض احمد فیض۔ اس کا درست جواب جو ہے یہ آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ میزان جو ہے یہ فیض احمد فیض کے تنقیدی مضامین کا مجموعہ ہے۔ اگلا سوال، مقطع کسے کہتے ہیں؟ آپشن اے غزل کا پہلا شعر، آپشن بی وہ شعر جو مطلع کے بعد آئے، آپشن سی غزل کا سب سے اچھا شعر، آپشن ڈی وہ شعر جس میں شاعر کا تخلص ہو۔ اس کا درست جواب جو ہے یہ آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا، یعنی غزل کا وہ آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے، یعنی شاعر کا وہ کلمی نام جو صرف وہ شعر کی اصطلاح میں استعمال کرتا ہے، حقیقتاً شاعر کا نام کچھ اور ہوتا ہے، تو ایسے شعر کو مقطع کا شعر کہتے ہیں۔ اور
اس کے علاوہ اگر غزل کا پہلا شعر ہو اور ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوتا ہے تو وہ غزل کا پہلا شعر مطلع کہلاتا ہے، اور مطلع کے بعد کا جو شعر آتا ہے وہ زیب مطلع یا حسن مطلع کہلاتا ہے، اور غزل کا جو سب سے اچھا شعر ہوتا ہے اسے حاصل غزل یا حاصل بیت شعر کہتے ہیں۔ اگلا سوال، جمالیاتی تنقید میں کون سی قدر ناقد کے پیش نظر رہتی ہے؟ آپشن اے حقیقت نگاری، آپشن بی سیاسی صورتحال کی عکاسی، آپشن سی حسن و فنکاری کی تحسین، آپشن ڈی اخلاقیات۔ اس کا درست جواب جو ہے یہ آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ جمالیاتی تنقید میں جو ناقد کے پیش نظر قدر رہتی ہے وہ حسن و فنکاری کی تحسین رہتی ہے۔ ہمارا اگلا اور آخری سوال ہے، تامل، کنڑی، گونڈی اور تیلگو کا تعلق کس خاندان السنا سے ہے؟ آپشن اے ہے دراوڑی، آپشن بی ملایا، آپشن سی ہند یورپی، آپشن ڈی ہند آریائی۔ اس کا درست جواب جو ہے یہ آپشن نمبر اے ہو جائے گا، یعنی تامل، کنڑی، گونڈی اور تیلگو کا تعلق جو ہے یہ دراوڑی خاندان السنا سے ہے۔ اسی کے ساتھ آج کے ہمارے سوال و جواب ختم ہوئے۔ اگر آپ کو ہمارے یہ سوال و جواب کی ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل اردو زبان ہماری کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور آن کر لیں، تاکہ اس طرح کی مزید مفید اور کارآمد ویڈیوز اور اردو سے جڑے کسی بھی مقابلہ جاتی امتحانات کی مکمل تیاری آپ کی ہمارے چینل کے ذریعے ہو سکے۔ بہت شکریہ۔